कि अच्छा इंसान है तो वो सबसे बड़ी गवाही होती है, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा जानते हैं। तो मैं भी कुछ 10-15 मिनट्स का है इंशाल्लाह, कोशिश करूँगी छोटा करने की। हाँ, रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो अल्हम्दुलिल्लाह, बुशरा और ज़रार भाई को मुबारक हो कि आज हम सब इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि माशाल्लाह अरहम की और निदा की जो है वो शादी होने वाली है। तो अल्लाह ताला मेरी सब पेरेंट्स के लिए दुआ है कि जो भी जिनके बच्चे अब जवान हैं और इस एज को हैं, अल्लाह ताला सबको जो है ये खुशी का मौका दिखाए। और ये पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी है कि वो जो है जब बच्चे जवान हो जाए तो उनकी शादी का अरेंज करें और उनको इस चीज़ में फैसिलिटेट करें। और सिर्फ पेरेंट्स नहीं बल्कि ये सारी सोसाइटी की ये जो है ज़िम्मेदारी है। हम सबको अगर कोई अच्छा मैच पता हो, किसी के बच्चों का पता हो, तो उनका आपस में मैच कराना चाहिए, क्योंकि कुरान में आता है, सूरत नूर में आता है, अल्लाह ताला ने कहा कि व अनकिहुल अय्यामा, लाइक ये कि इनके जो निकाह कराओ, बैचलर्स के निकाह कराओ। और इवन अगर स्लेव मेल और स्लेव फीमेल हो तो उनके लिए भी कहा कि उनके भी निकाह कराओ अगर वो सालिहीन में से होते हैं। और अगर वो फ़कीर होंगे तो अल्लाह उनको गनी कर देगा। तो यानी कि अगर कहीं हम सोचते हैं कि बच्चे के पास जॉब नहीं है तो हम अभी नहीं कर सकते, तो इसका नहीं सोचना चाहिए। अल्लाह ताला खुद ही रिस्क देता है। और हम माशाल्लाह हमने जैसे जर्नी ऑफ लाइफ किया तो हमने देखा है कि जैसे शादी होती है थोड़ा सा पैसा होता है, लेकिन जैसे फिर बच्चे होते हैं, हर बच्चा अपना रिस्क लाता है और कहाँ से एक जर्नी स्टार्ट होता है और आज अल्हम्दुलिल्लाह सब लोग कहाँ पे हैं। तो अगर आप कंपेयर करें तो अल्लाह बहुत देता है। तो इस चीज़ से नहीं घबराना चाहिए कि पैसे नहीं है, जॉब नहीं है। अल्लाह ताला करे तो अभी तो इंशाल्लाह पेरेंट्स थोड़ा थोड़ा हेल्प करेंगे और फिर उसके बाद ये है कि अल्लाह ताला खुद अपने पास से जो है वो अल्लाह ताला वसी और अलीम है, अल्लाह ताला दे देता है इंशाल्लाह। और इसमें दूसरा पॉइंट यही है कि आजकल जो है शादियां, मैं थोड़ा सा ये करना चाहती हूँ कि थोड़ी सी डिफ़िकल्ट हो रही है, क्योंकि जो हमारा टाइम था उसमें पेरेंट्स डिसाइड करते थे और पेरेंट्स जो है वो डिसाइड करके कह देते थे, बता देते थे भाई यहाँ तुम्हारी शादी है और फलां दिन को शादी है, और मोस्टली लोग उस पर राज़ी होते थे और कहते थे ठीक है, एक्सेप्टेबल होता था। लेकिन आजकल जो बच्चे हैं वो खुद अपना चूज़ करना चाहते हैं, कंपैटिबिलिटीज़ देखना चाहते हैं कि उनके मेंटल कंपैटिबिलिटी है, उनकी जो है उनकी वो जो है लाइक्स डिसलाइक्स सेम है कि नहीं है। और छोटी छोटी बातें बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट समझते हैं कि लाइक उसको हाइकिंग पसंद है, उसको जिम पसंद है या उसको ट्रैवलिंग पसंद है, तो पार्टनर को ये सब चीज़ें पसंद होनी चाहिए। तो ये चीज़ें बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो मैं पेरेंट्स को ये रिक्वेस्ट करूँगी कि अभी जो है ना बच्चों को इम्पोर्टेंस दें, उनकी लाइक्स और डिसलाइक्स को, तो अपनी लिस्ट थोड़ा कम कर दें। क्योंकि जब पेरेंट्स शुरू करते हैं बच्चों के लिए देखने के लिए तो बहुत लंबी लिस्ट होती है। शुरू में तो इतनी लंबी लिस्ट होती है कि इवन मेरे बच्चे हंसते थे कि आप तो कहती हैं कि बस उसी कम्युनिटी से हो, जैसे अगर आप मॉडल टाउन से हैं, लाहौर से, तो बस मॉडल टाउन की लड़की होनी चाहिए, फैसल टाउन की लड़की होनी चाहिए या डिफेंस की लड़की होनी चाहिए। तो अब ये है कि लेकिन ये कि लिस्ट फिर आहिस्ता आहिस्ता कम होती जाती है। इवेंचुअली इंसान कहते हैं बस मुसलमान हो जाए, अल्लाह ताला बस मुसलमान बच्चे के साथ हो जाए। सबसे बड़ी बात है कि इंसान जो है दीन को देखे और मुसलमान बच्चे के साथ जो है बच्चों की शादियाँ हों। बाकी अगर चीज़ें मिल जाती तो बोनस है, लेकिन उनको इम्पोर्टेंस नहीं देनी चाहिए। तो और इसमें दूसरी बात देखना चाहिए कि बच्चा खुश होना चाहिए। पेरेंट्स जो है वो किसी चीज़ को फोर्स ना करें, क्योंकि इन्होंने लाइफ गुजारनी है, तो जो चीज़ें इनके लिए इम्पॉर्टेंट है, अगर बच्चा किसी को पसंद कर लेता है और वो मुसलमान है तो पेरेंट्स को फैसिलिटेट करना चाहिए और उनकी हेल्प आउट करनी चाहिए और अपनी लिस्ट थोड़ी सी कम करते अगर ना। तो इसमें ये कि जैसे इन्होंने भी हदीस बता दी कि जब निकाह करते हैं तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 4 चीज़ें देखी जाती हैं। उसका मफहूम ये है कि उसके माल और दौलत को देखा जाता है औरत के, यानी कि वो वेल्दी है, या फिर उसका जो है उसका हसब नसब देखा जाता है कि फैमिली कैसी है, और या फिर उसकी खूबसूरती देखी जाती है कि वो कितनी प्रीटी है, और चौथी चीज़ है कि दीनदारी देखी जाती है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उसकी दीनदारी को देखो, तो अल्लाह ताला जो है तुम्हें उस औरत से निकाह करके कामयाबी हासिल करो जो कि दीनदार है। तो दीन को पूछना चाहिए। हमारे टाइम पे भी इतना वैसे नहीं पूछते थे, कोई नहीं पूछता था कि नमाज़ पढ़ता है या रोज़े रखता है, लेकिन आजकल जो थोड़ा सा रुझान है, लोग पूछते हैं कि अगर 5 पिलर्स को वो फॉलो करता है कि नहीं करता है, तो पूछ लेना चाहिए। और ये है कि नमाज और रोज़ा अगर करे तो वो मतलब बहुत अच्छी क्वालिटी है। और फिर दूसरी बात, जो दूसरा पॉइंट मैं बस बताना चाहती हूँ कि अभी जो है हम लोग की ना ट्रेनिंग नहीं होती बच्चों के लिए, हम लोग ट्रेन नहीं करते कि शादी कितनी इंपॉर्टेंट है या शादी के बाद जो प्रॉब्लम्स हैं उनको किस तरह से हैंडल करना है। तो एक थोड़ी सी बच्चों को ट्रेनिंग भी करनी चाहिए, क्योंकि एक तो ये बात है कि बच्चे बस यही समझते हैं और लड़कियां भी बस यही समझती हैं अच्छे कपड़े, ज्वेलरी, या फिर लड़कियां फ्रेंड ना हो जाए मेरा मतलब है कि बच्चे यही देखते हैं कि अच्छे अच्छे कपड़े पहने हैं, ज्वेलरी पहनी है, दावतों पे जाना है, बस यही शादी है। लेकिन बच्चों को ट्रेन करना चाहिए कि शादी का असल मकसद क्या है,
کیونکہ جیسے انہوں نے بھی بتا دیا کہ آدھا دین جو ہے وہ پورا ہو جاتا ہے، اور اسپیشلی جس ماحول میں ہم رہ رہے ہیں اتنے فتنے ہیں کہ جتنی جلدی ہو سکے بچوں کی شادیاں کرائیں، لڑکیاں لڑکے ینگ ہوں تو ان کی جلدی شادی کرائیں تاکہ جو ہے کہ وہ کوئی حرام کاموں سے بچ سکیں. تو یہ کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے اور ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. اب اس میں یہ جو ہے اس میں سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ شادی کیوں کرتے ہیں، تاکہ لتسکنوا، تاکہ تم سکون پاؤ ایک دوسرے سے. اور سب سے پہلا رشتہ جو دنیا میں بنا تھا، جو زمین پہ بنا تھا اور جو آسمان پہ بنا تھا، وہ حضرت آدم اور حوا کا میاں بیوی کا رشتہ تھا. تو یہ سب سے پیارا، سب سے خوبصورت رشتہ ہے، اور اس کو جو ہے خوبصورت بنانے کے لیے، لیکن ہم سوچیں گے کہ اتنے جھگڑے ہو جاتے ہیں، اتنے کانفلکٹس ہو جاتے ہیں، یہ خوبصورت کہاں سے ہے؟ تو خوبصورت بنانے کے لیے وہ بھی قرآن نے بتا دیا کہ اس پہ محنت کرنی پڑتی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہہ دیا کہ عورت تمہاری کھیتی ہے، لائک یو نو. تو عورتیں کتنا ناراض ہوتی ہیں، ہمیں کھیتی کہہ دیا، ہمیں اس طرح سے ہرس کہہ دیا. تو یہ ہے کہ کھیتی اب کسان سے پوچھیں کہ کھیتی اس کے لیے کتنی پیاری ہوتی ہے، وہ اس پہ کتنی محنت کرتا ہے، اور جب کھیتی لہلہاتی ہے تو کتنا خوش ہوتا ہے کہ اس کو دیکھتا ہے کہ اتنا زیادہ جو گروتھ ہو رہی ہے. تو عورت جو ہے اس کو جب وہ دیکھتا ہے کہ وہ اچھے سے سیٹل ہو گئی تو ہسبینڈ بہت خوش ہوتا ہے. اور کھیتی اس لیے بھی کہا کہ وہ بیبیز پیدا کرتی ہے، تو پھر یہ کہ وہ جو ہے بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے فیملی کو آگے بڑھانے کے لیے. کیونکہ ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا نا کہ میری امت زیادہ ہو، تو ایسی عورت سے شادی کرو جو زیادہ بچے بھی ہوں اس سے اور وہ پیار کرنے والی ہو. تو بچے پیدا کرنا جو ہے یہ ہماری امت کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ زیادہ ایکسٹینڈ کرے. اور اسی طرح قرآن نے کہہ دیا کہ تم ان کا لباس ہو، وہ تمہارا لباس ہے. تو یہ کہ لباس ہے وہ کیا کرتا ہے، آپ کو بیوٹیفائی کرتا ہے. آج سب نے اچھے اچھے کپڑے پہنے، ماشاء اللہ سب اچھا لگتا ہے جب آپ اچھے کپڑے پہنتے ہیں. تو میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے لباس ہے، تو ایک دوسرے کو بیوٹیفائی کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ جہاں بیٹھے تو ان کی برائیاں شروع کر دو اور ان کو جو ہے بے لباس ایک طرح سے کر دو. تو اتنے کلوز ہوتے ہیں وہ، ایک دوسرے کی ہر راز کو جانتے ہیں، تو ان کے جو نیگیٹو پوائنٹس ہیں وہ دوسروں کو نہیں بتانا چاہیے. تو ایک دوسرے جس کا لباس حفاظت کرتے ہیں، آپ کی اسکن کی حفاظت کرتا ہے، آپ کو بھی اپنے اسپاؤس کی حفاظت کرنی چاہیے. اور اسی طرح یہ کہ اس کو رسپیکٹ کرنی چاہیے اور اس کو پیار سے رکھنا چاہیے. اور اسی طرح مشکل وقت میں بھی ساتھ دینا چاہیے. یہ نہیں کہ صرف اچھے ٹائم پہ ایک دوسرے کا ساتھ ہو، جب بھی کوئی ڈیفیکلٹی آ جائے، کبھی فائنینشیل پرابلمس آ جاتے ہیں، کبھی بیماری آ جاتی ہے، تو اس میں بھی ایک دوسرے کا ساتھ دینا چاہیے. یہ نہیں کہ جب سب صحیح ہے تو تب ہم صحیح ہیں. تو ہر وقت میں ساتھ دینا چاہیے، اچھے برے وقت میں ان کو ساتھ دینا چاہیے. تو یہ ہے کہ اور سب سے ایک اچھا ایک پوائنٹ یہ ہے کہ دوسرے کے سامنے خاص طور پہ تعریف کرنی چاہیے. اس کی اپنے اسپاؤس کی دوسروں کے سامنے زیادہ رسپیکٹ کریں اور ان کو زیادہ ان کی تعریف کریں. اور بس یہ ہے کہ ایک چھوٹا سا پوائنٹ یہ ہے کہ جب دو فیملیز ملتی ہیں، دو فیملیز یونائٹ ہوتی ہیں، تو ایک بڑی ایکسٹینڈیڈ فیملی ہوتی ہے. ہر رشتہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. اور یہ کہ اب دو مائیں مل جاتی ہیں، دو باپ مل جاتے ہیں، بہن بھائی زیادہ ہو جاتے ہیں، تو ہر رشتے کی رسپیکٹ کرنی چاہیے اور ان کو بڑے دل کے ساتھ اپنانا چاہیے. ایک کمپیریزن اور کمپٹیشن میں نہیں پڑ جانا چاہیے کہ میکے کے لوگ بہتر ہیں کہ سسرال کے لوگ بہتر ہیں. تو اس کمپٹیشن کو چھوڑ دینا چاہیے. اس کو یہ ہے کہ اس کو ایک ایکسٹینڈیڈ فیملی اور ایک دوسرے کو جو ڈفرینٹ طور طریقے ہیں، ڈفرینٹ ویلیوز ہیں، ان کو رسپیکٹ دینی چاہیے. اگر کسی کے گھر میں ڈفرینٹ طریقے سے کھانا پکتا ہے، ڈفرینٹ ریسیپیز ہیں، ان کو رسپیکٹ دینی چاہیے. ان کو کرٹیسائز نہیں کرنا چاہیے کہ یہ کیسی بریانی بناتی ہیں یا یہ کیسا پلاؤ بناتی ہیں. یہ کرٹیسزم نہیں کرنا چاہیے. اس کو پازیٹیولی لے کے چلنا چاہیے اور ایک بڑا ایکسٹینڈیڈ فیملی سب بن جاتے ہیں. تو ایک دوسرے کو رسپیکٹ دینی چاہیے، نہ یہ کہ ایک دوسرے کو کرٹیسائز کرنا چاہیے. اور آخری پوائنٹ یہ ہے کہ اپنے بچے کو، لڑکے کو یا لڑکی کو ایسے ٹرین کریں. یہ نہیں کریں کہ میں اپنی بیٹی کو اچھی بہو بنا کے ٹریننگ دے رہی ہوں کہ اچھی بہو بن جائے، یا میں بیٹے کو ایسا بنا رہی ہوں کہ اچھا داماد بن جائے. ہر بچے کو ایک اچھا انسان بناتے ہیں. جو اچھا انسان ہوگا وہ ہر رول میں اچھا ہوگا. وہ اچھا بیٹا بھی ہوگا، وہ اچھا داماد بھی ہوگا، وہ اچھا باپ بھی ہوگا، وہ ہر رول میں اچھا ہوگا، وہ اچھا کلیگ بھی ہوگا. اسی طرح اگر بیٹی اچھی ہوگی تو ہر رول میں اچھی ہوگی. بیٹی بھی، بہو بھی، نند بھی، بھابھی بھی، ہر رول کو اچھے سے نبھا لے گی. تو بچوں پہ کوشش کریں کہ وہ اچھے انسان بن جائیں. اور پھر یہ ہے کہ جہاں کہیں کوئی رکاوٹ آئے، آپ کو لگے کہ میری ٹریننگ میں یا میرے کوئی مسئلے آ رہے ہیں، تو وہاں پہ یہ ہے کہ آپ صرف دعا کریں اور صدقہ دے دیا کریں. دعاؤں سے ہر پرابلم جو ہے اللہ تعالیٰ سالو کر دیتے ہیں. اور کہیں کوئی رکاوٹ آ جائے کسی بھی معاملے میں تو وہاں پر صدقہ دے دیں. اور پیرنٹس اور گھر والوں کو میں ایک آخری نصیحت، ہر دفعہ میں آخری کہہ رہی ہوں لیکن ایک آخری بات یہ ہے کہ پیرنٹس جو ہیں اور جو گھر والے باقی جو بہن بھائی ہوتے ہیں، شروع میں کپل کو جو ہے وہ ایڈجسٹمنٹ پیریڈ دے دیں، کیونکہ شروع میں ٹائم لگتا ہے ایڈجسٹ ہونے میں. تو اس میں یہ کہ نہ تو زیادہ کیوریس ہونا چاہیے، نہ تو پوچھنا چاہیے کہ آج کیا ہوا اور تمہارے گھر میں کیا چل رہا ہے. زیادہ نہ پوچھیں ان کو، بس ان کا ٹائم دے دیں، ان کی اسپیس دے دیں اور وہ خود ہی ایڈجسٹ ہوں اور اپنا جو جرنی آف لائف ہے وہ اسٹارٹ کریں. تو ان کی ٹو اور تجسس نہیں کرنا چاہیے. تو یہ کچھ پوائنٹس ہیں اور اب دعا کر لیتے ہیں. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و
सुभान अल्लाह अज़ीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या अल्लाह या रहमान या हय्यू या क़य्यूम, या अल्लाह इस वक्त हम सब बैठ के यहाँ पे जो दुआ कर रहे हैं तो अल्लाह ताला अरहम और निदा को हमेशा खुश और आबाद रखना। अल्लाह सुब्हाना ताला दोनों बच्चों की ये यूनिटी जो है बहुत दोनों ख़ानदानों के लिए और दोनों के पेरेंट्स के लिए बहुत बाबरकत हो, और उन बच्चों की आगे नस्लों तक जो है उनके लिए बाबरकत साबित हो। अल्लाह ताला ये खुशी से सब जुड़े हैं तो अल्लाह ताला इनको हमेशा खुश और आबाद रखना। अल्लाह ताला इनके नेक औलाद देना, और अल्लाह ताला कभी कोई काफिर और फाजिर कोई भी पैदा ना हो, हमेशा इनके घरों में नेक औलाद पैदा हो, और अल्लाह ताला इनके बच्चों से बुशरा ज़रार भाई खेलें और बहुत अच्छे ये लोग उनको एंजॉय करें। अल्लाह ताला दोनों ख़ानदानों को एक दूसरे के लिए बाइस बरकत करना। अल्लाह ताला जितने लोग बैठे हुए हैं जिनके घर में जो भी बच्चे शादी के काबिल हैं, अल्लाह ताला उनके लिए बेहतरीन उनके लिए आसानी कर दे और उनको बेहतरीन स्पाउस दिला दे। या अल्लाह सबके औलाद की खुशी दिखाना, अल्लाह ताला हम सबको औलाद की खुशियाँ दिखाना, औलाद पे कभी गम ना दिखाना मेरे अल्लाह। अल्लाह ताला किस्मत की ख़राबियों को अच्छाइयों से बदल दे, अगर किस्मत में कोई ख़राबी निकले उसको अच्छाई में बदल दे। अल्लाह इनके सारे जो हैं इनके सारे जो फंक्शंस हैं वो खैर व आफियत के साथ हो जाएं, सारे सफ़र खैर से हो जाएं, और अल्लाह सुब्हाना ताला इनको खैरियत से इस फ़र्ज़ से पूरा सुबुकदोश करा दे। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अयुनिन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। अल्लाह ताला हमारी अज़वाज और हमारे जो बच्चे हैं उनको हमारी आंखों की ठंडक बना दे और उनको मुत्तक़ियों का इमाम बना दे। अल्लाह ताला इस कोरोना में जो काम हो रहे हैं, अल्लाह ताला इस वबा से हम सबको बचाना, और अल्लाह ताला ये शादी और सारे फंक्शन और हर चीज़ जो है खैर व आफियत से हो जाए और अंजाम बखैर हो। अल्लाह ताला हमेशा खुश और आबाद रहे। आमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।